बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। हमारी आज की वीडियो का मौजू सदका फितर है। अमूमन हमारे ज़हनों में सदका फितर के हवाले से कई सवालात आते हैं। आज की वीडियो में इनके जवाब समझने की कोशिश करेंगे। आप हमारी वीडियो के साथ आखिर तक जुड़े हैं ताकि इस अहम मालूमात से फ़ायदा उठा सकें। इन सवालात के जवाब हम लेंगे अल्लामा नुमान मदनी साहब से। अस्सलाम वालेकुम अल्लामा साहब, आप कैसे हैं? वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। जी अल्हम्दुलिल्लाह, मैं ठीक हूँ। जवाद भाई, आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, मैं भी ठीक हूँ। आप बताएं, रमज़ान कैसा गुजर रहा है? अल्लाह के करम से बहुत अच्छा गुजर रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे पहले हमारी ये रहनुमाई करें कि सदका फितर क्यों वाजिब हुआ और इसकी मिकदार क्या है? सदका फितर की असल वाजिब होने की हिकमत तो अल्लाह ताला और उसका रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही जानते हैं। हदीस मुबारक का एक बयान की गई कि बंदे का रोज़ा ज़मीन व आसमान के दरमियान मुअल्लक रहता है उस वक़्त तक जब तक वो सदका फितर अदा न कर दे। तो इस हदीस मुबारक के तहत उलमा ने मुख्तलिफ वजहें ज़िक्र की। पहली वजह ये बयान की कि चूँकि अल्लाह ताला ने इसको मुकर्रर किया है, तो जब बंदा सदका फितर अदा करता है तो इसकी वजह से बंदे के जो रोज़े हैं वो मकबूल हो जाते हैं। और इसके साथ दूसरी वजह जो उलमाए कराम ने बयान की वो ये कि रोज़े में बाज़ औकात कोई कमी या कोताही रह जाती है, तो जब बंदा सदका फितर अदा करता है तो अल्लाह तबारक व तआला ने इस सदका फितर को इसीलिए मुकर्रर किया है कि बंदे की कोताही और कमी जो रह गई है उसको ख़त्म फरमा दे। और तीसरी वजह उलमाए कराम ने यह बयान फरमाई कि सदका फितर चूँकि गरीबों को दिया जाता है तो वो इसके ज़रिए से अपनी ईद की हाजतों को पूरा कर सकें और अपने लिए खाने पीने का इंतज़ाम कर सकें। तो ये उलमाए कराम ने तीन वजहें बयान फरमाई सदका फितर के वाजिब होने के हवाले से। और जो आपके सवाल का दूसरा हिस्सा है कि सदका फितर की मिकदार क्या है, तो शरीयत ने मुख्तलिफ एतबारात से जो है वो सदका फितर की मिकदार को बयान किया। गंदम और उसके आटे के हिसाब से भी जो है सदका फितर की मिकदार बयान की गई, जो कि शरीयत ने निस्फ सा बयान की है, जो 2 किलो से 80 ग्राम कम बनती है, यानी इसको 2 किलो ही शुमार कर लिया जाए। और इसके अलावा जो दूसरी मिकदार बयान की गई वो जौ के एतबार से ये 1 सा शरीयत ने मिकदार बयान की है, जो कि 4 किलो से 160 ग्राम कम बनती है। और तीसरी खजूर के एतबार से भी जो है वो 1 सा मिकदार जो है वो सदका फितर की अदा की गई, जो 4 किलो से 160 ग्राम कम बनती है। और इस तरह किशमिश की भी यही मिकदार बयान की गई, यानी 1 सा। तो आज 2023 के अंदर जो उलमाए कराम ने फतवा दिया वो यही है कि गंदम और आटे के हिसाब से सदका फितर 320 रुपये मुकर्रर किया गया। और जौ के हिसाब से जो इस साल सदका फितर की मिकदार बयान की वो 800 रुपये एक बंदे का सदका फितर बयान किया गया। और किशमिश के हिसाब से जो इस साल सदका फितर की मिकदार बयान की गई वो 6400 रुपये बयान की गई। और खजूर के हिसाब से जो सदका फितर है वो 2800 रुपये है। और अगर कोई अजवा खजूर के एतबार से देना चाहे, क्योंकि सदका फितर जो है अच्छे से अच्छा जो है वो देना चाहिए जितनी इंसान की हैसियत है, क्योंकि इंसान अपने लिए अच्छी चीज़ों को पसंद करता है। तो अगर कोई अजवा खजूर के एतबार से सदका फितर अदा करना चाहे तो वो 10,400 रुपये एक बंदे का सदका फितर बनता है। अब हमें ये तो समझ आ गई कि सदका फितर क्यों वाजिब हुआ और इसकी मिकदार क्या है। अब हमें ये भी बता दें कि सदका फितर किस पर वाजिब है। सदका फितर जो है ये साहिब निसाब पर वाजिब है, लेकिन ज़कात से इसका निसाब थोड़ा सा अलग है। ज़कात में माल का माल नामी होना शर्त है, यानी सोना चांदी या माल तिजारत हो, जबकि सदका फितर थोड़ा सा इससे चेंज है, इस तरह कि इसमें सोना हो किसी के पास या 52.5 तोला चांदी हो या इसके बराबर रकम हो उसके पास, या इतना माल तिजारत उसके पास हो कि जिसकी रकम 52.5 तोला चांदी की मिकदार को पहुंच जाती हो, तो उस पर सदका फितर लाजिम है। और इसके अलावा अगर घर में ज़रूरत से ज़ायद सामान मौजूद है और उसकी मिकदार भी 52.5 तोला चांदी की रकम को पहुंच जाती है तो उस पर सदका फितर लाजिम होगा। मिसाल के तौर पर अगर किसी शख्स के पास 2 मोबाइल हैं महंगे वाले और उसके इस्तेमाल में सिर्फ एक मोबाइल है, दूसरा उसके इस्तेमाल में नहीं है, अब जो उसके इस्तेमाल में नहीं है उसने शौकिया रखा हुआ है, अगर उसकी रकम हिसाब लगाया जाए और वो 52.5 तोला चांदी की रकम के बराबर पहुंच जाती हो
تو اب اس پر اس موبائل فون کی وجہ سے زکوٰۃ تو نہیں لازم ہوگی، لیکن اس کی وجہ سے اس پر صدقہ فطر جو ہے واجب ہو جائے گا۔ اسی طرح اگر دیگر سامان ہے گھر کے اندر جو ضرورت سے زائد ہے، اس کی مقدار 52.5 تولہ چاندی کی رقم کے برابر پہنچتی ہے، اس کی وجہ سے زکوٰۃ لازم نہیں ہوتی، لیکن اس کی وجہ سے صدقہ فطر جو ہے بندے پر لازم ہو جاتا ہے۔ تو یہ زکوٰۃ سے تھوڑا سا اس کا الگ نصاب ہے۔ اگلا سوال یہ ہے، صدقہ فطر کا وقت کیا ہے؟ صدقہ فطر کے وجوب کا وقت جو بیان کیا گیا وہ 1 شوال المکرم کو صبح صادق کے وقت جو ہے وہ صدقہ فطر واجب ہوتا ہے، اور اس کو عید سے پہلے جو ہے وہ ادا کرتے ہیں۔ بعض لوگ جو ہے اس کو رمضان المبارک میں ادا کر دیتے ہیں، یعنی 1 شوال سے پہلے ہی ادا کر دیتے ہیں، تو اس طرح بھی صدقہ فطر جو ہے وہ ادا ہو جائے گا۔ یہ تو ہمیں پتہ چل گیا ہے کہ صدقہ فطر عید سے پہلے ادا کر سکتے ہیں۔ اگر کسی نے وقت پر نہ ادا کیا ہو تو اس کے لیے کیا حکم ہے؟ جی، اس میں یہ ہے کہ عید سے پہلے اگر ادا نہ کیا تو عید کے بعد بھی ادا کر سکتے ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ اگر ادا نہیں کیا تو اس کے ذمے سے ساقط ہو جائے گا، بلکہ یہ عمر بھر جو ہے اس کے ذمے باقی رہے گا، کسی وقت بھی اس کو ادا کر سکتا ہے، اگرچہ سنت یہی ہے کہ عید سے پہلے جو ہے صدقہ فطر ادا کر دیا جائے۔ یہ سوال بھی کیا جاتا ہے کہ صدقہ فطر کس ملک کے حساب سے ادا کیا جائے؟ اس میں یہ ہے کہ جس وقت صدقہ فطر واجب ہو رہا ہے، یعنی صدقہ فطر کے وجوب کا جو وقت ہے، یعنی 1 شوال المکرم کو صبح صادق کا وقت، اس وقت جو شخص جس جگہ پر موجود ہے اس کے حساب سے اس کو صدقہ فطر ادا کرنا ہے۔ یعنی اگر کوئی 1 شوال المکرم کو صبح صادق کے وقت مدینہ منورہ میں موجود ہے تو مدینہ منورہ کے اعتبار سے اسے صدقہ فطر اس پر لازم ہوگا، اور اگر کوئی شخص اس وقت جو ہے وہ پاکستان میں موجود ہے یا کسی اور ملک میں موجود ہے تو اسی ملک کے حساب سے اس پر صدقہ فطر کی ادائیگی لازم ہوگی۔ اور اس کے ساتھ یہ بھی کہ شخص جہاں پر موجود ہے وہیں کے اعتبار سے یہ اپنا فطرہ ادا کرے گا، اور اس کے ساتھ جو نابالغ بچے ہیں جو کہ صاحب نصاب نہیں، اس وہیں کے حساب سے اپنے نابالغ بچے جو صاحب نصاب نہیں ان کا فطرہ بھی ادا کرے گا۔ اور اس کے ساتھ اگر اس کے بالغ بچے ہیں یا بیوی اور والدین کا فطرہ ادا کرنا چاہتا ہے تو یہ ان کی اجازت سے کر تو سکتا ہے، لیکن اس میں یہ دیکھا جائے گا کہ وہ بالغ بچے، والدین اور بیوی جو ہے جس جگہ پر موجود ہے وہاں کا حساب لگایا جائے گا کہ وہ جہاں پر موجود ہے وہیں کے حساب سے ان کا فطرہ ادا کرنا ہوگا۔ مثلا یہ شخص مدینہ منورہ میں موجود ہے اور اس کی بیوی جو ہے وہ پاکستان میں موجود ہے، والدین پاکستان میں موجود ہیں، اب یہ اپنا فطرہ تو مدینہ منورہ کے اعتبار سے ادا کرے گا، لیکن بیوی، والدین یا جو بالغ بچے ہیں ان کا فطرہ پاکستان کے اعتبار سے ادا کرے گا۔ کہ اگر والد جو ہے وہ بیرون ملک ہے اور بچہ پاکستان میں موجود ہے اور وہ صاحب نصاب ہے، تو اب اگرچہ والد جو ہے باہر کسی ملک میں ہے تو بچہ جب صاحب نصاب ہے تو یہاں پاکستان کے حساب سے ہی بچے کا صدقہ فطر ادا کیا جائے گا۔ کیا فوت شدہ کی طرف سے صدقہ فطر لازم ہوگا؟ فطرہ جو ہے یہ شخص پر واجب ہوتا ہے، مال پر نہیں۔ یعنی اگر کوئی شخص فوت ہو گیا تو اس کی طرف سے فطرہ ادا نہیں کیا جائے گا، کیونکہ وہ شخص جو ہے وہ فوت ہو چکا ہے، اگرچہ اس کا مال باقی ہے، کہ فوت شدہ شخص کی طرف سے فطرہ لازم نہیں ہوتا۔ اگر معاذ اللہ کسی نے روزے نہیں رکھے تو پھر کیا صدقہ فطر وہ بھی ادا کرے گا؟ صدقہ فطر واجب ہونے کے لیے روزے رکھنا شرط نہیں۔ یعنی اگر کسی نے کسی عذر کی وجہ سے، سفر کی وجہ سے، مرض کی وجہ سے، یا معاذ اللہ کسی نے بغیر کسی وجہ کے روزوں کو ترک کر دیا، تو اب یہ نہیں کہ وہ صدقہ فطر ادا نہیں کرے گا، بلکہ صدقہ فطر اس کو ادا کرنا ہوگا۔ صدقہ فطر کا جو ہے روزوں کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔